हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, ये बहुत फ़ज़ाइल पर भी मुश्तमिल है और इसकी ख़ासियत जो है तलस्माती बहुत ज़्यादा है। आज इंसान को इसकी अफादियत का नहीं पता, इसलिए हम परेशानियों के अंदर मुब्तला हैं। हम नमाज में तो पढ़ते हैं कुल हुवल्लाहु अहद, हमारे बच्चे को याद है, लेकिन इसके अंदर अल्लाह ने कितनी ताकत रखी है ये हमें नहीं पता। अगर इसका पता है तो अरब के मुआशरे के उन लोगों को पता था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये सूरत नाजिल हुई तो एक मुशरिक कहने लगा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि आप अपने रब की जो आप पर उतरा है कलाम, वो गीत हमें सुनाएं। अब उसे तो गीत लगता था, क्योंकि अरब का माशरा गीत का कायल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो कलाम इलाही नाजिल हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उसी लम्हे चूँकि सूरह इखलास का नुज़ूल हुआ था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मुशरिक को कलाम इलाही सूरह इखलास सुनाई। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अब ये जब उसने सुना तो वो एकदम कहने लगा कि ये जो कलाम है ये इंसानियत के लिए काफ़ी है। अब उसने जो है नेमल इलाहुन, बेहतरीन इलाह है वो जिसका ये कलाम है। अब ये उसने इतनी तारीफ़ की अल्लाह की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ सहाबा, इस आयत को देखें, ये मुशरिक समझ गया है, चूँकि अरबी जानता था, अरबी उसको पता था कि इसके अंदर क्या तासीर है, तो ये मुशरिक समझ गया है। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन में अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए, कहा या रसूल अल्लाह, मैं इसको अपना एक ऊँट हदिया देता हूँ, तोहफ़ा देता हूँ कि इसने अल्लाह की ज़ात को पहचान लिया इस आयत की वजह से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुर्रहमान, ये जो है अभी जिब्राइल तशरीफ़ लाए हैं, उन्होंने फरमाया है कि अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए जन्नत में 87,000 ऊँट अल्लाह ने मुतय्यन कर दिए, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की वहदानियत पर इतना खर्च किया। अब वो एक ऊँट लेकर निकला तो सहाबा इकराम उस पर खर्च करना शुरू हो गए। यहाँ तक के रवायात में आता है वो जब वहाँ से बाहर निकला सहरा की तरफ तो सहाबा ने इतना सदका खैरात किया था कि 2000 ऊँट उसके साथ थे। अब वो सिफ़तुर रहमान, चूँकि वो कहने लगे कि ये जो सूरह इखलास है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो 3 बार पढ़ेगा उसे कलाम इलाही कुरान का सवाब मिलेगा। अब आप 3 बार पढ़ते हैं तो आप पे कुल हुवल्लाहु अहद 3 बार पढ़ें तो आपको एक कुरान का सवाब मिलता है। क्यों? कुरान पाक के 3 जो है नुज़ूल की जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मौजू उतारे हैं, एक तौहीद, एक रिसालत और एक यौम आखिरत। जो तौहीद है वो सारी की सारी अल्लाह ने सुलुस कुरान जो है तौहीद है। अब वो तौहीद सारी इसके अंदर मौजूद है। फ़ीही सिफ़तुर रहमान इसे कहा गया, इसमें अल्लाह की सिफ़त इलाही है। अब वो एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, मुआविया बिन अबी मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब वो फोत हुए मदीना में, आप तबूक की तरफ थे। जिब्राइल ने कहा या रसूलल्लाह रुक जाएं, अभी आपने जो है जनाजा पढ़ाना है, आपके सहाबी का जनाजा आपके पास आएगा, बीमार थे, पीछे रह गए थे। आपने उसका जनाजा पढ़ाया और पूछा ए जिब्राइल, ये इसको इतना बड़ा एजाज़ मिला किस वजह से? फरमाया ये सूरह इखलास से, कुल हुवल्लाहु अहद से मोहब्बत करते थे। हर रकत में, इमाम इब्न कसीर ने यह वाक़या लिखा कि हर रकत में वो दीगर तिलावत के साथ सूरह इखलास लाजिम पढ़ते थे। ये नहीं हमारी तरह, हमारा 70 साल का बूढ़ा हो जाता है, उसे कुल हुवल्लाह के अलावा आता ही कुछ नहीं है, वो भी गलत पढ़ता है, वो भी गलत पढ़ रहा होता है। वो सहाबी मोहब्बत करते थे, उस मोहब्बत की वजह से सूरह इखलास के वो आमिल बन गए, यानी उसके साथ फरिश्ते मोहब्बत करने लगे। अब यहाँ 2 बातें पता चली, 2 बातें इस वाक़े से। इमाम इब्न कसीर और तिरमिज़ी के अंदर ये वाक़या मौजूद है, मुझे तिबरानी के अंदर भी ये वाक़या मौजूद है, इमाम तिरमिज़ी भी इसको लाए हैं, अब इमाम तिबरानी भी लाए हैं। इससे 2 बातें पता चली कि एक वजीफ़े की शक्ल में कलाम की कोई सूरत पढ़ना जायज़ है, सहाबी ने पढ़ी, मुख्तस कर ली ना अपने लिए।
آپ بھی مختص کر سکتے ہیں، مغرب کے بعد سورہ واقعہ پڑھنا، عشاء کے بعد تبارک الذی پڑھنا، سورہ یاسین کا پڑھنا، فلاں آیت کا پڑھنا، فلاں سورت کا پڑھنا، یہ جائز ہے ایک۔ دوسرا، جو جس سورت کو آیت کو کثرت کے ساتھ پڑھتا ہے وہ اس کا عامل بن جاتا ہے، اس کے فرشتے، اس کے جنات اس کے ساتھ محبین ہو جاتے ہیں۔ اب سورہ اخلاص کی اتنی تاثیر ہے کہ آپ اس ہر آیت کا اللہ نے الگ تاثیر رکھی، لیکن جامع اگر اس کو پڑھیں آپ مشکل ترین گھڑی میں مشکل میں پھنس گئے ہیں، آپ سورہ اخلاص پڑھنی شروع کر دیں، آپ ٹینشن میں ہیں، پریشانی میں ہیں، سورہ اخلاص پڑھنی شروع کر دیں، اونچی آواز سے، تنہا ہیں، لوگوں میں ہیں تو آہستہ پڑھیں۔ یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے جو رات کو لیٹے ہوئے سورہ اخلاص 100 بار پڑھتا ہے دائیں کروٹ، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اللہ قیامت کے دن اسے کہیں گے، جیسے ہی قبر میں اترے گا، قبر میں بھی کہ، اور قیامت کے دن حشر کے میدان میں قبر میں دائیں طرف والی کھڑکی جنت کی طرف کھول دی جائے گی، یہ سورہ اخلاص کی برکت سے، اور اللہ فرمائیں گے میرے بندے دائیں طرف جنت میں داخل ہو جا۔ سورہ اخلاص جو ہے یہ بڑی طلسماتی صورت ہے، اس کے اندر اللہ رب العزت کی ساری توحید ہے، اللہ کا جتنا تعارف ہے اس صورت سے زیادہ نہیں ہے، اللہ کا کل تعارف، پہلی آیت، دوسری آیت، تیسری آیت، اللہ رب العزت نے عقائد کی اصلاح اس کے اندر رکھی ہے۔ جتنے باطل فرقے ہیں، جتنے باطل عقائد کے لوگ ہیں، آپ اس میں دیکھیے کہ چاہے وہ کمیونسٹ ہیں، ان کا بھی اللہ نے کہہ دیا کہ تم دیریو کہتے ہو اللہ نہیں ہے، احد، اللہ ایک ہے۔ پھر جو لوگ کہتے ہیں جی اللہ کے سوا اور بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں، اللہ نے کہہ دیا اللہ الصمد، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، وہ بے نیاز ہے، اسے وزیر مشیر کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب اس نے جو یہودی اور نصارہ کہتے ہیں عزیر اور عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں اور فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، اللہ نے کہا لم یلد ولم یولد، ہے ہی نہیں، نہ اس سے کوئی جناح، نہ اس کی کوئی کمزوری نہیں ہے، اولاد کمزوری ہوتی ہے انسان کی، اللہ کی کوئی کمزوری نہیں ہے، اور وہ کفوا احد ہے۔ تو اس لیے سورہ اخلاص کو کثرت سے پڑھا کریں، آپ کو مشکلات درپیش ہوں آپ اس کو پڑھیں، اس کو صحیح سیکھیں، نماز کے اندر اس کو آپ پڑھتے ہیں، آپ زیادہ بار پڑھ لیں، ایک بار نہیں تو 2 بار پڑھیں، 3 بار پڑھ لیں، اب زیادہ صورتوں کو سیکھیں، لیکن سورہ اخلاص کو جتنا کثرت سے پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی مسائل کو حل کرے گا۔ آپ کبھی پریشانی میں اس کو پڑھ کے دیکھیں، ایک بار بیٹھ کے ہی پڑھ لیں چند مرتبہ، چاہے آپ 70 بار پڑھ لیں، 100 بار پڑھ لیں، آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی، مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس صورت سے زیادہ جامع اللہ کے تعارف کی آیت کوئی نہیں ہے، صورت کوئی نہیں ہے، اسی لیے اس کو ثلث قرآن کہا۔ مردوں پر ہم پڑھتے ہیں یہ 3 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں، کیوں کہتے ہیں؟ سورہ اخلاص پڑھنے کا ثواب 10واں قرآن کے برابر ہے، ایک بار پڑھیں، 3 بار پڑھیں گے 3 10 10 30 پاروں کے برابر اجر مل جائے گا۔ تو اس لیے یہ چیز ہمارے معاشرے میں کثرت سے سورہ اخلاص سے محبت۔ اب یہ عرب کا معاشرہ جو ہے وہ عربی جانتے ہیں اس کے معنی کو، ہم عجم کے لوگ جیسے پہلے بتایا اسی پر زندگی گزار دیتے ہیں، صحیح طرح جانتے بھی نہیں، سیکھتے بھی نہیں، تلفظ ادا بھی نہیں ہوتا، پھر ہمیں اس کے معنی کا نہیں پتہ، اس لیے پھر ہمیں اس سے انسیت نہیں ہے۔ جو اس سے محبت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی نجات لازم کرتے ہیں، چونکہ صحابی کی روایت موجود ہے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔